बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है न्यूज़ सेशन और मैं हूं उस प्रोग्राम की मेज़बान सिद्रा मुनीर। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बात करने वाले हैं जी सियासी उथल पुथल के हवाले से, या फिर सियासी अदम इस्तेहकाम कहें तो मेरा ख्याल है ये बहुत ही मुनासिब लफ्ज़ होगा। अक्टूबर तक तमाम सियासी जमातों की उल्टी गिनती शुरू होने वाली है, ऐसा कहना है जी खुर्रम दस्तगीर का। जबकि गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी भी कह चुके हैं कि टिक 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 नहीं, बल्कि वो टिक टिक नहीं, वो टिक टॉक कह रहे थे कि गिनती शुरू हो गई है, बस अब आप ना गिनना शुरू कर दें अपना टाइम, अब आपकी हुकूमत जाने वाली है। पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि वो पूरे मुल्क में नून लीग के ख़िलाफ़ एहतजाज करने जा रही है, यानी अपने ही इत्तेहादियों के ख़िलाफ़, अपने ही पेटी भाइयों के ख़िलाफ़ एहतजाज करने के लिए जा रही है। ऐसा क्या हो गया? और फिर पिछले कई रोज़ से मुसलसल आज़ाद कश्मीर इंतखाबात पे हम लोग प्रोग्राम भी कर रहे हैं और पीपल्स पार्टी का पॉइंट ऑफ व्यू भी ले रहे हैं, मौके भी ले रहे हैं। नून लीग कह रही है जी हमने पंजाब में, लाहौर में ऐसी कारकर्दगी दिखाई है कि कश्मीर ने हमें चुन लिया है। जबकि दूसरी जानिब जो पीपल्स पार्टी है उनकी जानिब से ये पॉइंट ऑफ व्यू अपनाया जा रहा है कि धांधली हुई है और सरासर धांधली हुई है, और आज तक नून लीग पे भी ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि ये कोई भी इलेक्शन धांधली के बगैर जीते ही नहीं है। तो फिर जी इलेक्शन पे भी क्वेश्चन मार्क लग जाता है कि वो क्या था। हाँ, अब तो इत्तेहाद में भी है, आप साथ में जो है वो बेनिफिशरी भी हैं, लेकिन उसके बावजूद फॉर्म 47 अब तो सरेआम जो है इस बारे में बात हो रही है। प्रोटेस्ट का ऐलान हो गया है, एहतजाज किया जा रहा है जी, मुल्क गिर एहतजाज होगा और नून लीग के खिलाफ एहतजाज होगा। अब ये एहतजाज किस नौयत का होगा, एहतजाज में कौन कौन शामिल होगा, क्या सड़कों पे निकला जाएगा, रोड्स पे निकला जाएगा, या फिर सिर्फ जलसे जुलूस एक दो किए जाएंगे, उसके बाद आपकी सेटल डाउन हो जाएगा और एहतजाज का मामला ख़त्म हो जाएगा। खैर, इस तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं जी अकवंजादा चट्टान साहब, आप मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया है। अकवंजादा साहब, सबसे पहले तो हमें ये बताइए कि इत्तेहादियों से इतनी नाराज़गी हो गई है कि अब आप उनके खिलाफ एहतजाज करने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, नून लीग के साथ हमारा इत्तेहाद इशू टू इशू है। जो काम ये लोग अच्छा करे इसका हम तारीफ भी करते हैं, वज़ीर आज़म की भी तारीफ करते हैं, हुकूमत की भी तारीफ करते हैं, इनको शाबाशी भी देते हैं। लेकिन जो काम हम समझते हैं कि ये मुल्क के मुफाद में नहीं है, ये अवाम के मुफाद में नहीं है, ये जमहूरियत के मुफाद में नहीं है, तो इसका हम भरपूर मुखालफत करते हैं और शुरू ही दिन से हमारा इनके साथ यही तरीका है। सही। जहाँ तक कश्मीर इलेक्शन का ताल्लुक है, तो हमें कश्मीर में अगर ये लोग वोटों से हुकूमत बनाते, इलेक्शन जीतते, हमें कोई मसला नहीं था मुस्लिम लीग नून से। 2 बार शहबाज शरीफ को हमारे वोटों के जरिए, हमारे मैंडेट के जरिए हमने इस मुल्क का वजीर आज़म बनाया। तो अगर हमको शहबाज शरीफ को 2 बार वज़ीर आज़म बनाने से कोई मसला नहीं है, तो हमें कश्मीर इलेक्शन से क्या मसला है? हमारा मसला ये है कि हम कहते हैं कि बैरूनी तो महाजों पे अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को ज़रूर कामयाबियाँ दी। जो हमारी इंडिया के साथ लड़ाई हुई, जो ईरान अमेरिकन वार में पाकिस्तान ने जो किरदार अदा किया, इसमें पाकिस्तान का वक़ार बुलंद हुआ, इसमें पाकिस्तानियों का सर फख्र से बुलंद हुआ। लेकिन हमारे कुछ अंदरूनी मसाइल है, अगर हम इस मसाइल की तरफ तवज्जो नहीं करेंगे तो हमारा जो वक़ार है जो ये बरकरार नहीं रह सकता है। आप बलूचिस्तान के हालात देख ले, आप पुख्तनख्वा के हालात देख ले, और ख़ुसूसी तौर पर आप कश्मीर के हालात देख ले। कश्मीर बहुत हसास एरिया है, वो टेक्निकली पाकिस्तान नहीं है। अगर पाकिस्तान का शहरक तो ज़रूर है, लेकिन अगर कश्मीर पाकिस्तान होता तो फिर एक मुल्क के तो 2 वज़ीर आज़म नहीं हो सकते हैं। अगर कश्मीर पाकिस्तान होता तो एक मुल्क के 2 सदर तो नहीं हो सकते हैं। तो कश्मीर बहुत हसास एरिया है, और आजकल जो मसाइल है, तकाजा इसका ये है कि हम वहाँ पे साफ और शफाफ इलेक्शन करते, और ये जो पाकिस्तान के मुखालिफ लोग कश्मीरियों के एहसासी महरूमियों से फ़ायदा उठाते हैं, उनको कहते हैं कि आप लोगों का तो कोई इख्तियार ही नहीं है, आपकी हुकूमतों का कोई हैसियत नहीं है, आप पे तो फैसले इस्लामाबाद से मुसल्लत होते हैं। तो इस टाइम का तकाजा ये था कि हम साफ शफाफ इलेक्शन करते, और जो शफाफ इलेक्शन के ज़रिए जो भी हुकूमत बन जाता, जो भी अपोजिशन में जाते,
وہ لوگ بہتر طریقے سے کشمیر کے مسائل کو حل کر سکتے تھے. جس طریقے سے وہاں پہ الیکشن ہوا ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے کشمیر کے مسائل بڑھ جائیں گے, اچھا اس چٹان سے صاحب کشمیر کے مسائل میں چٹان اضافہ صاحب ہو جائے گا. مجھے سر سوال کرنے کی اجازت دیجیے اور مجھے یہ بتائیے کہ صرف کشمیر میں جو الیکشن ہوا ہے آزاد کشمیر میں صرف وہ الیکشن متنازع ہے, اس پہ کوشچن مارک لگایا جا رہا ہے؟ ماضی میں آج تک جتنے بھی انتخابات ہوئے ہیں, چاہے وہ 24 کے ہوں, وہ 18 کے ہوں, وہ جی بی کے الیکشن ہیں, کیا وہ پیپلز پارٹی مانتی ہے کہ وہ تمام کے تمام کلیئر تھے, شفاف تھے؟ صرف آزاد کشمیر کے انتخابات میں کوشچن مارک لگا رہے ہیں آپ؟ دیکھیے جو 2013 کا جو الیکشن ہوا تھا اس پہ بھی ہم نے کہا تھا کہ یہ آروز الیکشن ہے. ٹھیک. 2018 میں جو الیکشن ہوا تھا اس پہ بھی ہم نے کہا تھا کہ یہ آر ٹی ایس کو بٹھایا گیا ہے. 2024 میں بھی جو الیکشن ہوا اس پہ بھی ہم نے کہہ دیا کہ یہ پام 47 کی ذریعے الیکشن ہوا ہے. ٹھیک. جی بی میں بھرپور کوشش کیا گیا تھا, وہ پری پول ریگنگ کا کوشش کیا گیا تھا, لیکن اس طرح کا غنڈہ گردی نہیں کی گئی تھی جس طرح کی کشمیر میں ہوئی. وجہ یہ تھا کہ بجٹ آنے والا تھا اور یہ لوگ سمجھتے تھے کہ اگر ہم نے وہاں پہ غنڈہ گردی کی تو ہمارے لیے بجٹ پاس کرنا ممکن نہیں ہوگا. کشمیر میں جو دھاندلی ہوئی آغاز رانا ثناء اللہ کے بیان سے ہوا کہ 10 سیٹیں تو میری جیب میں ہے, انہوں نے بیان دیا. پھر اس کے بعد مریم نواز صاحبہ بحیثیت پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے انہوں نے دورہ کیا, وہاں پہ اعلانات کی, روز کی بنیاد پہ وفاقی وزراء جاتے تھے, وہاں پہ اعلانات کرتے تھے. پھر اس پہ بھی اکتفا نہیں کیا, الیکشن کے دن ہمارے ایک ورکر کو شہید کر دیا گیا, وہاں پہ فائرنگ ہو گئی ہے, وہاں پہ 30 پولنگ اسٹیشنوں پہ قبضہ ہوا. اس حد تک کہ کشمیر کا جو صدر ہے چودھری لطیف اکبر صاحب, جو عمر رسیدہ آدمی ہے, معزز آدمی ہے, کشمیر اسمبلی کا اسپیکر بھی ہے, ان کو بھی زد و کوب کیا گیا. تو جس طریقے سے وہاں پہ الیکشن ہوا اس طرح پہلے کبھی پاکستان میں اس طرح کی داندلی زور زبردستی بندوق اور یہ لاشوں جتنے بھی کے ذریعے الیکشن نہیں سر, ہوا. یہ جتنے بھی الیکشن آپ نے گنوائے ہیں یہاں پہ پیپلز پارٹی تو کہیں دکھائی نہیں دی ہے. ہاں 8 کا الیکشن جو ہے وہ وہاں پر پیپلز پارٹی دکھائی دی, پیپلز پارٹی ہمیں نمایاں نظر آئی. لیکن جب ہم جی بی کا الیکشن بھی آپ نے کہا کہ وہ بہتر تھا کیونکہ وہاں پر بھی پیپلز پارٹی کو سیٹیں ملی, وہ بھی بہتر ہو گیا. یعنی جہاں پر پیپلز پارٹی جیتی, پیپلز پارٹی کو سیٹیں ملی, وہ شفاف الیکشن رہا. جہاں پر پیپلز پارٹی جو ہے وہ سائٹ پر رہی وہ شفاف الیکشن نہیں رہا کیا؟ اور جب آپ کو ان سارے الیکشنز پر کوشچن مارک تھا تو آپ نے اتحاد کیوں بنایا؟ آپ نے غلط کا ساتھ کیوں دیا؟ آپ نے فارم 47 آج کل آپ کی جانب سے مسلسل یہ کہا جا رہا ہے پیپلز پارٹی کا ہر خاص و عام فارم 47 کی رٹ لگائے بیٹھا ہے. تو سر آپ نے اتحاد کیوں بنایا ان کے ساتھ؟ آپ بینیفیشری کیوں بنے؟ آپ نے غلط کا ساتھ کیوں دیا؟ ہم نے اس وجہ سے ساتھ دیا کہ جب الیکشن ہوا تو ریزلٹ اس طرح آیا کہ اگر 2 پارٹیاں آپس میں نہیں ملتی تو حکومت نہیں بن سکتا تھا. ہم نے پہلا دعوت جو ہے وہ پی ٹی آئی کو دیا کہ عدد اکثریت آپ لوگوں کا زیادہ ہے, اگر آپ لوگ حکومت بنانا چاہتے ہیں تو ہم تو حکومت میں شامل نہیں ہوں گے, لیکن ہم اپنا ووٹ آپ لوگوں کو حکومت سازی میں دے سکتے ہیں. چونکہ عمران خان صاحب نے انکار کیا, انہوں نے کہا کہ میں تو سیاستدانوں سے ہاتھ نہیں ملاتا ہوں, بیٹھتا نہیں ہوں, میں تو ڈی جی آئی سے ہاتھ ملاؤں گا, میں تو آرمی چیف کے ساتھ بیٹھوں گا. تو پھر ہمارے پاس کوئی اور آپشن نہیں تھا. اگر ہم مسلم لیگ کے ساتھ شامل نہیں ہوتے تو کیا ہوتا, دوبارہ الیکشن ہوتا تو ہمارے ملک کی جو معیشت کے حالات ہیں, ہم ایک سیکنڈ مجھے بات بہتر تھا یا پھر غلط چیز کو مجھے بات سپورٹ مکمل کرنے دیں پلیز بات مکمل کرنے دیں. اگر ہم شامل نہیں ہوتے تو پھر دوبارہ الیکشن ہوتا. ہم سمجھتے تھے کہ ہمارا ملک موجودہ جو امن و امان کی صورتحال ہے, جو ہماری معیشت کی صورتحال ہے, اس طرح کا ایڈوانچروں کا متحمل نہیں ہو سکتا ہے. اگر ہم دوبارہ بھی الیکشن کرتے آج بھی ہم متحمل نہیں ہو سکتے, آج بھی کوئی دودھ کی نہریں نہیں نکلی, آج بھی ہم قرضوں کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں, آج بھی ہم مہنگائی کی مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں, آج بھی کوئی نہ سیاسی استحکام ہے نہ معاشی استحکام ہے, حالات تو آج بھی وہی ہیں. تو پھر آج کیوں احتجاج, آج کیوں کوشچن مارک ہے؟ دیکھیے جی, ہم تو آج بھی کہتے ہیں کہ سسٹم چلے, اسمبلی اپنا ٹائم پورا کرے,
ہم نے تو آج بھی حکومت کو گرانے کا کوئی کوشش نہیں کیا ہے، صحیح لیکن یہ ہے کہ ہم کوئی مسلم لیگ میں ضم نہیں ہو چکے ہیں۔ مسلم لیگ جو اچھا کام کرے گا ہم اس کو شاباشی دیں گے، لیکن جو ٹھیک غلط کام کرے گا اس پہ ہم احتجاج بھی کریں گے، اس پہ کہ ہم مخالفت بھی کریں گے، اور یہی سیاست ہے اچھا سر، جو تعمیری احتجاج کیا سیاست ہوگا؟ ہے اب وہ مجھے یہی ڈیٹیل ہے۔ احتجاج کی سر میں آپ سے جاننا چاہوں گی چٹان صاحب، کہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے، چیئرمین بلاول بھٹو صاحب بھی کہہ رہے ہیں، سر یہ احتجاج کس نوعیت کا ہوگا؟ آپ سڑکوں پہ نکلیں گے، آپ روڈز بند کریں گے، آپ دھرنا دیں گے، آپ حکومت کو مشکل میں ڈالیں گے، یا پھر آپ ایک آدھا جلسہ جلوس کر کے خود ہی سائڈ پہ ہو جائیں گے کہ ہم نے بس ذمہ داری نبھا دی؟ ہم جو بھی احتجاج کریں گے وہ آئین، قانون اور دستور کے اندر رہ کے احتجاج کریں گے۔ صحیح جو آئین نے ہم کو حق دیا ہے، جو دستور نے ہم کو حق دیا ہے، ہم پرامن احتجاج کریں گے۔ ہم آئین اور قانون کے اندر رہ کے احتجاج کریں گے۔ ہم کبھی بھی قانون ہم نے اپنے ہاتھوں میں نہیں لیا ہے۔ ہم ایسا احتجاج بالکل نہیں کریں گے جس سے ملک کو نقصان ہو، جس کو پاکستان کے عوام کو نقصان ہو۔ ہمارا احتجاج پرامن ہوگا، آئین اور دستور کے اندر ہوگا اور قانون کے اندر ہوگا۔ اچھا سر، فارم 47 کا آپ اس کا مطلب ہے کہ ساتھ دینے والے ہیں، اتحادی آپ رہیں گے؟ دیکھیے جی، ہم تو صرف ایک بار نہیں، ہم تو بار بار ہر بار جو الیکشن ہوا ہے، 2008 میں ہم نے الیکشن جیتا تھا، اس وقت بھی ہمارے جو مینڈیٹ تھا اس پہ ڈاکہ ڈالا گیا تھا۔ آپ پاکستان کا تاریخ نکال کے دیکھ لیں، جتنا بھی الیکشن ہوئی ہیں چاہے وہ ہم نے جیتے ہیں، اس ٹائم پہ بھی ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اگر ہم نے ہارے ہیں تو اس ٹائم پہ بھی ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف تو ہمیشہ سے الیکشنوں میں دھاندلی ہوئی ہے، یہ کوئی پہلے بار نہیں ہوئی ہے، چٹان یہ تو صاحب، ہمیں، لیکن ہم چٹان سسٹم صاحب چلانے لوگ کے لیے سر، ہم چاہتے ہیں کہ سسٹم کو ہم چلائیں۔ چٹان صاحب سر، لوگ آپ کو جی جی، ووٹ کیوں دیں؟ پیپلز پارٹی کو لوگ سپورٹ کیوں کریں؟ کراچی کا حال سوائے بدحالی کے، اندھیروں کے، پانی کے مسائل کے، وہ لگتا ہے کہ پاکستان کا اکنامک ہب ہے؟ آپ خود ایمانداری سے بتائیے کہ کیا کراچی کو دیکھ کر لگتا ہے؟ کراچی کے تو ڈیفنس میں چلے جائیے، کلفٹن میں چلے جائیے، وہ بھی بدحالی کا شکار ہے۔ وہ لگتا ہی نہیں ہے کہ یہ کراچی ہے جسے روشنیوں کے شہر کہا جاتا تھا؟ یہ تو آپ کہہ رہی ہے نا، کراچی میں سر اور میں نے خود سن میں دیکھا ہے تو میں کہہ پاکستان رہی ہوں۔ پیپلز، ایک سیکنڈ بھائی، آپ بات تو جی سنیں، جی، آپ نے سوال کیا، آپ جواب تو سن لینا۔ کراچی میں اور سن میں ہم نے جو کچھ کیا ہے وہ چیئرمین بلاول صاحب نے آج سے 4-5 مہینے پہلے پریزیڈنسی میں نیشنل میڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے پورا بریفنگ دیا کہ ہم نے ہیلتھ میں کیا کیا، ہم نے ایجوکیشن میں کیا کیا، ہم نے انفراسٹرکچر میں کیا کیا۔ آپ ایک بار اگر آپ نے سنا نہیں ہے تو ایک بار آپ اس کو سن لے اور دیکھ لے، سر اور میں تو پھر دیکھ کے ایمانداری آئی سے ہوں، فیصلہ میں کریں۔ سننے کی بات ہی نہیں او کر رہی بھائی، سر، میں تو بات کو دیکھنے کی مکمل بات کر رہی کرنے ہوں، میں دے۔ تو اپنے ایکسپیرینس پہ آپ سے بات کر رہی ہوں۔ بھائی آپ یہ اس طرح تو نہیں ہوگا نا، میرے بات کو مکمل کرنے دیں۔ آپ پتہ نہیں کس طرح کے چشمے پہن کے آپ کراچی کو دیکھتے ہیں، میں نے چشمہ لیکن آپ پہنا ہی جا نہیں کے سر۔ وہاں پہ دیکھ لیں، اب مجھے وہاں پہ چشمہ دیکھ لیں، آپ پھر بتائیے آپ کہ کو کون پتہ سا چل پہن جائے کے گا۔ کراچی دیکھنا ہے، تو آپ جو بتا رہے ہیں اس جیسا کراچی نظر آئے گا۔ آپ مجھے بتائیے وہ چشمہ۔ وہ چشمہ یہ ہے کہ آپ پنجاب میں جا کے، پنجاب کے ہاسپٹلوں میں آپ کو ایک کراچی کا مریض نظر نہیں آئے گا، لیکن آپ کراچی کے ہاسپٹلوں میں جا کے وہاں پہ آپ دیکھ لیں گے کہ ہزاروں کے تعداد میں پنجاب کے مریض علاج کے لیے وہاں پہ جاتے ہیں۔ آپ پنجاب کی یونیورسٹیوں میں آئے، وہاں پہ آپ کو سندھ کے اسٹوڈنٹس نظر نہیں آئیں گے، لیکن اگر آپ سندھ میں جائیں گے تو وہاں پہ ہر یونیورسٹی میں ہزاروں کی تعداد میں پنجاب کی اسٹوڈنٹس آپ کو نظر آئیں گے۔ آپ لاہور میں سر وہ تو سندھ آپ کو کراچی 10 والے سندھی بھی نہیں ملے پنجاب گا۔ میں نظر بھائی آتے ہیں۔ پہلے تو ایک چٹان صاحب ایک سیکنڈ، بات کلیئر کیجئے پلیز، یہ جو میں آپ سے کراچی کے بارے میں یا سندھ کے بارے میں سوال کر رہی ہوں، یہ بالکل اس کا یہ قطعی مطلب نہیں ہے کہ میں کوئی پنجاب کو بہت سپورٹ کر رہی ہوں۔ میں ہر روز پنجاب کے بھی خلاف پروگرام کر رہی ہوتی ہوں، جہاں جہاں اندھیرا ہوتا ہے، گلیاں ٹوٹی ہوتی ہیں، 4 سڑکیں اچھی ہیں، باقی پہ اندھیرے ڈوبے، میں روز اس پہ بھی پروگرام کر رہی ہوتی ہوں۔ تو پلیز اس بات پہ بالکل آپ یہ نہ سمجھیے کہ میں شاید کوئی پنجاب گورنمنٹ کو یا پنجاب کو، لاہور کو بھائی سپورٹ میں کرتے ہوئے آپ آپ کو کو یہ سوال کر رہی موازنہ، ہوں۔ کسی چیز کا موازنہ تو کسی چیز سے کریں گے نا۔ آپ پختونخوا کا تو نہیں کہہ سکتے، وہاں پہ تو وزیر اعلیٰ اپنا حلقے میں نہیں جا سکتا ہے۔ 70% پختونخوا پہ ریٹ آف دی گورنمنٹ ختم ہو چکا ہے، تو ہم موازنہ کریں گے تو پنجاب کے ساتھ کریں گے نا۔ تو آپ اگر روزگار کے بارے میں دیکھ لیں تو ہر روز پوری پاکستان سے روزگار کے لیے کراچی لوگ جاتے ہیں۔ تو کراچی کے حالات، ایک ہمارے وسائل ہے، ایک مسائل ہے۔ اب اس ملک میں اگر پاکستان کا بجٹ، آپ سارا کی سارا بجٹ
5 साल तक भी आप कराची के लिए खुसूसी सिर्फ कराची को दे दे तो आप कराची के मसाइल हल नहीं कर सकते हैं। हमारे पास इतने वसाइल नहीं है, लेकिन जो वसाइल हमारे पास है इसमें हमने कराची में और सूबासंद में बहुत बेहतरीन काम किया है। और आप कभी जाके चेयरमैन साहब ने जो ब्रीफिंग दिया था उसको आप एक बार देख ले और फिर दूसरे सूबों को भी देख ले, आपको पता चल जाएगा कि हमने वहाँ ज़रूर है कि हमने टिकटॉक पे नहीं किया है, हमने सोशल मीडिया पे नहीं किया है, लेकिन ग्राउंड पे अगर आप जाके देख ले तो कराची में बहुत बेहतरीन काम हुआ है। अच्छा चट्टान साहब, मुझे ये बताइए कि एहतजाज आपने बताया कि जल्द से जुलूस होंगे, आईनी तरीके के तहत आपने कहा कि एहतजाज हम करेंगे, आइन और कानून के तहत जो आपको इजाज़त मिलेगी वो सर किस अंदाज का एहतजाज होगा वो बताइए हमें, जिसकी आपको आइन और कानून इजाज़त देता है। देखिए जी, अब इसमें मैं आपको क्या बताऊँ, वो तो हर एक शहरी को पता है कि पुरअमन एहतजाज करना, क्या आप किसी के अमला को नुकसान नहीं पहुंचाए, आप सरकार के अमला को नहीं नुकसान नहीं पहुंचाए, आपकी वजह से किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचे, वो तो हर एक को हक हासिल इसका है। मतलब है कि हम बयानात बस सोशल मीडिया पे बयानात की गेम खेलेंगे, या हम रोड पे भी निकल के बैठेंगे कि हमने सरकारी इमलाक को नुकसान नहीं पहुंचाना, हमने किसी को तकलीफ नहीं देनी, हमने कुछ नहीं करना, लेकिन हम गर्मी में हब्स में निकल के सड़कों पे बैठेंगे कि हम आवाम के साथ हैं, क्या होगा सर? देखिए, हम कोई पहली बार तो एहतजाज नहीं कर रहे। आपको याद होगा कि पीटीआई के दौर में चेयरमैन बिलावल साहब ने कराची से लेकर इस्लामाबाद तक महंगाई के खिलाफ मार्च किया था। आप मुझे बताएं कि इसमें एक गमला टूटा था, कोई दरख्त का एक शाख जो था वो टूटा था, पुरअमन एहतजाज हमने किया था। इमरान खान साहब के दौर में मौलाना फजल रहमान साहब ने धरना दिया था इस्लामाबाद में। आप बता सकते हैं कोई एक गमला कोई किसी ने तोड़ा था, दरख्त का एक शाख किसी ने तोड़ा था। तो ये इस तरह नहीं है कि पुरअमन एहतजाज हमने पहले कभी नहीं किया है, कोई नई बात है या कोई नई चीज़ है या दूसरी पार्टियों में नहीं किया है। ये मौजूदा हुकूमत में जमात इस्लामी ने इस्लामाबाद में धरना दिया, कराची में धरना दिया। आप मुझे बताएं कि किसी का सर फोड़ा है पुलिस वाले का, या सरकारी अमला को कोई नुकसान पहुंचाया है, या कोई प्राइवेट लोगों के अमला को नुकसान पहुंचाया है। तो ये इस तरह नहीं है कि पाकिस्तान में पुरअमन एहतजाज का रवायात नहीं है या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहले कभी एहतजाज नहीं किया है। ठीक है अखवंजादा चट्टान साहब, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ मौजूद रहे। आपके टाइम का और आपकी जानिब से बताया गया है कि कोई भी ऐसा एहतजाज नहीं होगा जिससे आवाम को नुकसान पहुंचे, सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचे या फिर किसी को भी कोई भी तकलीफ पहुंचे। इसका मतलब है कि एहतजाज होगा, जलसों में होगा, या फिर जैसे आजकल सोशल मीडिया पे वीडियो बनाई अपलोड कर दी, इस तरह का कोई एहतजाज होगा और उसके बाद जो है वो मामला सेटल डाउन हो जाएंगे, कोई बातचीत हो जाएगी। मुझे कोई भी कहीं से भी इतनी कोई जो है ना वो सख्ती पीपल्स पार्टी से होती हुई दिखाई नहीं दे रही, सिर्फ बयानातबाजी तक जो है ये मामला चलेगा। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। मुझे एक ब्रेक पे जाना है, वापस आते हैं, कुछ मजीद टॉपिक्स हैं उन पे बात करते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, बात करेंगे जी बच्चों के नानो नफ़का खर्चे के हिसाब के हवाले से। कैसे हिसाब होगा, बच्चे की कितनी उम्र होगी, कितना उसकी माँ को खर्चा दिया जाएगा, ये उस सूरत हाल में है जब वालिदैन की सेपरेशन हो जाती है और बच्चे जो हैं वो वालिदा के पास रहते हैं। अब ये ऐसा मामला हो चुका है कि हमारी अदालतों में फैमिली कोर्ट्स भरी पड़ी हैं और साल से केसेस चल रहे हैं और क्लेम क्या है कि या तो मर्द हज़रात की जानिब से ख़र्चा नहीं दिया जाता तो बहुत कम दिया जाता है, केसेस पहुंचते हैं, केसेस ख़त्म भी हो जाते हैं, फिर दोबारा से रीओपन हो जाते हैं कि ये मामला समेटा नहीं गया। एक तो ये खैर माशरती तौर पर हम बहुत ज़्यादा पसमानदगी में जा चुके हैं कि हम लोगों को अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास ही नहीं है कि बच्चे पैदा कर लिए हैं तो फिर पालना भी माँ बाप दोनों की जिम्मेदारी है, चाहे आपकी आपस में बनती है या नहीं बनती, लेकिन मासूम बच्चों का ख्याल करना जो है वो मेरा ख्याल है कि ये दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अब सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये करार दिया गया है कि नाबालिग बच्चे के नानो नफ़के का तयन करते वक्त बच्चे की माकूल ज़रूरियात, वालिद की माली इस्तात, आमदनी और समाजी हैसियत को मद्देनजर रखा जाएगा, जबकि निचली अदालतों की जानिब से मुकर्रर करदा नानो नफ़का की रकम में मुदाखलत सिर्फ उसी सूरत में की जा सकती है जब फैसला वाज़ेह तौर पर मनमानी, गैर माकूल या कानून के खिलाफ होगा। अब इस सारे मामले पे डिटेल समझने के लिए आसान तरीके से हमारे साथ मौजूद हैं जी नुमान कैसर साहब हैं, माहिर कानून हैं। सर, आपको खुश आमदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। नुमान कैसर साहब, सबसे पहले तो हमें ये बताइए कि कानून क्या कहता है
उम्र के हिसाब से बच्चों का नानो नफका फिक्स किया जाता है और किस उम्र में कितना, कानून क्या कहता है? जी सिद्रा, बड़ी मेहरबानी, आपने इस अहम मौजू पर बात करने के लिए मुझे मदऊ किया। देखिए, बुनियादी बात, इससे पहले कि मैं बच्चों की नानो नफका के बारे में बात करूं, बुनियादी बात ये हमें ज़हन में रखना ज़रूरी है कि जो एक लड़का और लड़की, एक मर्द और खातून का जो ये रिश्ता इज़्दवाज होता है, इसकी कानूनी तौर पे हैसियत एक मुआहदे की सी है। सही। और हर मुआहदे की तरह इसमें दोनों पार्टियों की कुछ हकूक होते हैं और कुछ जिम्मेदारियां होती हैं। उस लिहाज से अगर मर्द की जिम्मेदारी की बात करें तो मर्द ने ना सिर्फ अपनी बीवी के नानो नफका की यकीनी बनाना है, बल्कि जो बच्चे पैदा होते हैं उनके भी नानो नफका और उनकी कफालत की जिम्मेदारी भी मर्द पर आती है। इसी तरह औरत की अपनी जिम्मेदारियां हैं कि उसको होम मिनिस्टर भी कहा जाता है कि उसने घर की हिफाजत करनी है, उसने बच्चों की परवरिश करनी है, और इस तरह की, ये इसे कहते हैं कि करस्पॉन्डिंग राइट्स एंड ड्यूटीज हैं। इस लिहाज से ये जो फैसला है सुप्रीम कोर्ट का, ये कोई नई नज़ीर तय नहीं करता, लेकिन जो पहले हमारे फैसले मौजूद हैं पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के अंदर, उन्हीं को मजीद कंफर्म करता है। अब बच्चों की हद तक ये जो फैसला आया है, इसमें जो भी माइनर बच्चा होता है जो अभी तक 18 साल की उम्र तक नहीं पहुंचा, उसकी जिम्मेदारी नानो नफका की और उसकी कफालत की उसके बाप पर है। ठीक है। और ये इस चीज के कतई नजर कि वो बच्चे उस वक्त बाप की कस्टडी में हो या माँ की कस्टडी में हो, क्योंकि बाप को कहा जाता है कि इज अ नेचुरल गार्डियन, और अगर तलाक हो भी गई है तो वो जो रिश्ता मुनक़ता हुआ है वो बच्चे और उसका बाप तो रहेंगे। जिंदगी भर के लिए नहीं आ जाता, बल्कि 18 साल की उम्र में। तो इस जजमेंट ने जस्टिस इरफान सादत और जस्टिस वकील अब्बासी साहब, बड़े हमारे मजे हुए जजेस हैं, इन्होंने पिछली चीजें हैं, और इस मामले में जिसपे इस खातून ने अपने बच्चे के नाम के लिए फैमिली कोर्ट में एक दावा फाइल किया। इससे पहले उनकी खुला उले साबका खावंद बांग्लादेश में एक टेक्सटाइल मिल के अंदर मैनेजर है, और उनकी कमाई इस लिहाज से ठीक ठाक है कि वो 40,000 रुपए इस अपने बच्चे को उसकी नानो नफका और कफालत के लिए दे सके। जी। और उसमें जो ट्रायल कोर्ट है, जो फैमिली कोर्ट है, उसने उनकी जो नानो नफका बच्चे की है वो 15,000 रुपए विद 10,000 एनुअल इंक्रीज, यानी कि हर साल उसमें 10,000 का इजाफा। उसके बाद उन्होंने ये जो शाहीन नवाज, ये जो मोहतरमा थी, जो वालिदा थी, उन्होंने इसका एडिशनल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में इसको चैलेंज करती है, और एडिशनल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट इसको 15,000 से बढ़ा के इसको 30,000 कर देती है, और 15,000 इसमें एनुअल इजाफे के लिए। उनकी इस्तदाद 40,000 की थी, अभी तक उनको 30,000 मिला था। तो सिंध हाई कोर्ट भी उनके नीचे वाले फैसलों को बरकरार रखती है, और इसके बाद ये सुप्रीम कोर्ट आती है। सुप्रीम कोर्ट भी इनकी जो अपील है उसको डिसमिस करते हुए कहती है कि जब नीचे वाले दो अदालतों ने फैसला कर दिया है तो सुप्रीम कोर्ट इसमें इंटरफेरेंस नहीं। नुमान कैसर, एक तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैं आपसे जानना चाहूँगी मुआशरती पस्ती के हवाले से, अंडरस्टूड है कि आपकी शादी हुई है, आप दोनों ने बच्चे पैदा किए हैं, और वो बच्चे आप दोनों के हैं, और हमारे यहाँ मोस्टली जो है वो मर्दों की जिम्मेदारी है कि उन्होंने घर भी चलाना है और बच्चों की देखभाल भी करना है, क्योंकि ख़वातीन की घरों से बाहर काम करने की रेशो बहुत कम है। मुझे ये बताइए कि ये अखलाकी कितनी बड़ी पस्ती है कि हमने इस तरह के मामलात को, यानी वो माँ जो काम नहीं कर रही, वो बच्चों के खर्चे के लिए जो है वो उस मर्द के पीछे पीछे फिर रही है जिससे उन बच्चों को पैदा करके और लावारिस छोड़ दिया। कितनी बड़ी तादाद है इन केसेस की? किस्मती से ये आपने बिल्कुल बजा फरमाया कि ये इखलाकी पस्ती ही है कि जिसमें अगर कोई बाप अपने बच्चों की जिम्मेदारियां संभालने से भागता है, जरूरी नहीं कि वो उनकी वालिदा के साथ रिश्ता इज़्दिवाज में मुंसलिक हो या ना हो, तो तभी बल्कि जिस तरह मैंने पहले जिक्र किया है कि वो तो बाप रहेगा और बच्ची के बाप के पास है, बिल्कुल जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार होते हैं, लेकिन
जो नुमान कैसर साहब के साथ हमारा जो है वो थोड़ा सा कनेक्टिविटी का थोड़ा सा इशू आ रहा है, आवाज़ ठीक नहीं आ रही नुमान साहब आपकी। नुमान साहब से वापस उनसे राब्ता जोड़ते हैं और उनसे बात करते हैं, लेकिन यकीनी तौर पर मेरे दिमाग में तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लगता है कि इस तरह के जो केसेस हैं इनको अदालतों तक तो पहुंचना ही नहीं चाहिए। ये ना सिर्फ हमारे अखलाकी मयार पे बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, बल्कि हमारे मौशरती सिस्टम पे बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि हमारे घरों के बड़े, हमारा फैमिली सिस्टम, हमारा, क्योंकि ये वो ताल्लुकात हैं जो औलाद का माँ बाप के साथ होते हैं, ये अल्लाह ताला के बनाए हुए ताल्लुकात हैं। ये दुनियावी ताल्लुकात नहीं है, जैसे हस्बैंड वाइफ का ताल्लुक है वो दुनियावी तौर पे बनता है, वो ख़त्म हो जाता है, लेकिन जो अल्लाह ताला ने ऊपर से आपके ताल्लुकात बना के भेजे हैं वो कभी भी ख़त्म नहीं होते। तो हम किस तरह से उनको डिसऑन कर सकते हैं? नुमान साहब, उम्मीद है कि आपको आवाज़ मेरी सही पहुँच रही है। जी, बात कीजिए। जी जी, बिल्कुल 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 क्लियर आवाज़ आ रही है। जी, मेरी गुजारिश है कि बिल्कुल आपने वजह फरमाया, कानून का मकसद ही है। कानून पहले तो ये चाहता है कि हर शहरी, बेशक वो खाविंद हो, बीवी हो या उसके अलावा भी किसी भी वॉक ऑफ लाइफ से कोई भी शख्स हो, कानून की पाबंदी तो बाद में आएगी। पहले कानून ये कहता है, ये हमारी अखलाकियात ये कहती हैं कि ये जो जिम्मेदारियां हैं खाविंद की पूरी करनी है, और कानून का मकसद ये है कि अगर वो खाविंद अपनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं करता तो कानून फिर ही इंटरफेयर करेगा, इंटरवीन करेगा। तो ज़रा अगर किसी भी वजह से कोई मजबूरी है खावंद की, या वो अपनी जिम्मेदारियों से भाग रहा है, या उसके पास इस्तात नहीं है, जो भी बुनियादी वजह है उसकी वजह से वो जिम्मेदारियां पूरी नहीं कर पाता, तो फिर ये कानून ने हक दिया है बीवी को कि वो एज अ लास्ट रिकोर्स अदालत में जाके अपना हक ले। देखिए, ये खावंद के पास या बाप के पास माली इस्तात बिल्कुल नहीं है, मिसाल के तौर पे, या उसकी आमदन है ही नहीं, लेकिन उसके बावजूद भी जिम्मेदारी खावंद के पास है। वो किसी से कर्जा ले या जिस तरीके से मर्जी करे, लेकिन बुनियादी माकूल जरूरियात का लफ्ज बड़ा अहम है। देयर हैज टू बी अ बैलेंस बिटवीन रीजनेबल, वो जो कहते हैं ना कि जो बच्चे की जरूरियात है, नीड्स हैं, उसके दरमियान में, और जो बाप की माली इस्तात है, आमदन है, और उसके अलावा उसकी जो समाजी हैसियत है। ठीक है, तो जरूरी नहीं है कि हर सूरत में आपको 40,000 मिलेगा या 50,000 मिलेगा। सो अगर बाप की आमदन कम है तो वो 5-7 हज़ार भी इसके मुताबिक हो सकता है। सो इट ऑल डिपेंड्स कि जो फादर है वो किस हद तक अफोर्ड कर सकता है। नुमान साहब, मुझे ये बताइए कि इस तरह के जो मामलात अदालत में जाते हैं, ये तो वेरी मच क्लियर है, मैंने 1-2 सवाल आपसे किए हैं, मुझे समझ आ गई है कि भाई जो वालिद की कैपेसिटी है, उसका जो भी आमदन है, उसको देखते हुए अदालत की जानिब से फैसला कर दिया जाता है कि भाई इसके बच्चों को इतना खर्चा मिल सकता है या फिर ये अफोर्ड कर सकता है। तो सर, जब ये अदालत में मामला जाते हैं तो ये साल हा साल क्यों चलते हैं? इसमें कौन से सबूत चाहिए होते हैं? इसमें कौन सी पेशियां चाहिए होती हैं? इस तरह, ये तो वेरी सिंपल केस है, तो ये साल हा साल कैसे चलते हैं, ये बताइए। देखिए, ये जो बुनियादी मसला है ना, ये हमारे निज़ाम इंसाफ का मसला है। ये सिर्फ इन्हीं केसेस का मसला नहीं है। जितने भी केसेस जिसमें आम आवाम के मामलात होते हैं, जिनको हम सिविल या प्राइवेट केसेस कहते हैं, वो आपके नीचे सिविल कोर्ट से या ट्रायल कोर्ट से, अगर क्रिमिनल मैटर है तो मजिस्ट्रेट कोर्ट से इनका आगाज होता है। उसमें मसला ये है कि हमारी कोई रेगुलेशन कानून के मुताबिक उतनी सख्त नहीं है जितनी होनी चाहिए। मिसाल के तौर पे कानून के अंदर कम से कम ये चीजें लिखी हुई हैं कि कितने टाइम लाइन के अंदर क्या चीज करनी है, जवाब जमा कराना है, शहादत जमा करानी है, लेकिन अदालत उस टाइम लाइन की पैरवी नहीं करती। कभी एक वकील साहब टाइम लेते हैं, कभी दूसरे वकील साहब टाइम लेते हैं, क्योंकि वो स्टे ले चुके होते हैं, मिसाल के तौर पर इंटरिम मेंटेनेंस ले चुके होते हैं। तो ये सारे मामलात हैं, ये इन मामलात को एक ऊंचे लेवल पे इनको एड्रेस करने की जरूरत है, चीफ जस्टिस लेवल पे या उससे भी ऊंचे लेवल। अच्छा, और देखिए, दूसरी बात, इम्पोर्टेंट बात ये भी है कि आपने बिल्कुल कहा कि सीधा साधा नुमान साहब, सॉरी टू इंटरप्ट, लेकिन एक और सवाल। जी जी प्लीज। मुझे टाइम फ्रेम आप बता सकते हैं? आपको यकीनी तौर पर मालूम होगा कि ये जो नानो नफका स्पेशली इसके लिए जो अदालत में केस दायर होते हैं, इनका टाइम फ्रेम कितना है? 3 मंथ्स रखे हुए हैं, 6 मंथ्स रखे हुए हैं, कि इस दौरान जो है हर सूरत केस निपटाना है, और कितने % केसेस हैं जो इस टाइम फ्रेम के दरमियान निपटाए जाते हैं, और कितने % है जो कि डिले होते हैं? देखिए, जहां तक मुझे इस वक्त याद है 6 महीने का टाइम है, और मेरा नहीं ख्याल कि 0.5% केसेस भी इसके अंदर डिसाइड होते हैं, 0.05 में। ठीक है, तो कोई एक आध केस ही है जो इस डेडलाइन को फॉलो करे, और ये सब कवानीन के अंदर ही है। और मेरा ख्याल है वो एक आधा केस जो है, अगर मैं मतलब क्या कहते हैं उसको, वो एक आधा केस मेरा ख्याल है कोई बहुत ही तगड़ा रेफरेंस होगा तो शायद निपट जाता होगा।
गलती माफ अगर मैंने कोई ऐसी बात कह दी है, वरना जो 0.5% आपने बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि आप तो हर रोज अदालतों के हालात देखते हैं। जी, यही एक अलमिया है हमारे निज़ाम इंसाफ का कि कम से कम हमारे जो कानून के अंदर लिखा है उसकी तो पैरवी की जाए। देखें, एक हम कहते हैं कि एक होता है कानून, एक होता है इंसाफ। इंसाफ कानून से बालातर होता है, लेकिन इंसाफ की बात तो बात की बात है, हम कानून ही की पैरवी करें। लेकिन बदकिस्मती से इसमें मैं सिर्फ जजों को मुरद इल्जाम नहीं ठहराता। ये हमारा जो निज़ाम इंसाफ है, इसके अंदर वकील भी हैं, इसके अंदर अगर क्रिमिनल मैटर्स की मैं बात करता हूं तो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज भी आती हैं, इसमें हमारी हुकूमत भी आती है जो ऊपर लेवल पे पॉलिसीज बनाती है। ये इस पे सब ने मिलकर इस निज़ाम इंसाफ को बदला। देखिए, थोड़ी सी बात हट के हो जाएगी, सूबे बनाए बेशक आपको, जो भी आप एडमिनिस्ट्रेटिव निज़ाम बदलना चाहते हैं, लेकिन जो असल मसाइल हैं वो अवाम की ये है कि निज़ाम इंसाफ को बेहतर करें, लोगों को सहूलियात मुहैया करें, उनको तालीम दें। ये वो मामलात हैं जिन पे हमें तवज्जो की जरूरत है। ठीक है नुमान कैसर, आप हमारे साथ मौजूद रहे, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। और यकीनी तौर पर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, स्पेशली मेरे जहन में तो बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि हम लोग माशी तौर पर या फिर अखलाकी तौर पर कितने नीचे गिर चुके हैं कि वो औलाद जो आप दोनों ने मिलकर पैदा की, आप किस तरह से उसको जो है वो ऐसे ही छोड़ सकते हैं। आपकी चपकलिश, आपकी नफरतें, आपके हसद, आपका सब कुछ जो है वो मैं मानती हूँ कि आपकी नहीं बनी किसी के साथ, लेकिन कम से कम वो जो बच्चे पैदा कर दिए हैं, या फिर आप बच्चे फिर बाद में प्लान कर लें, पहले देख लें कि आप लोगों की आपस में बनती है कि नहीं बनती, लेकिन वो बच्चों का कोई कसूर नहीं है जो और आते ही आप पैदा करते हैं, आपस में नहीं बनती तो उसके बाद जो है उनको रुलने के लिए छोड़ देते हैं। मुझे एक ब्रेक पे जाना है, वापस आते हैं, कुछ मज़ीद टॉपिक्स हैं उन पर बात करते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। डूब मरने का मकाम है, मेरा ख्याल डूब मरने का मकाम है हमारे जो मुहाफिज हैं उनके लिए। और ये सिर्फ उन्हीं मुहाफिजों की बात हो रही है जो कि घटिया हैं, जो कि इस सारे तालाब को गंदा कर रहे हैं, जो कि उन ऑफिसर्स के लिए भी बदनामी का बायस बन रहे हैं जो इस तरह की हरकतें करते हैं। ASI भिखारी लड़की, यानी मैं सोच नहीं सकती कि ये दिमाग पे आपके कौन सी हवस जो है सवार है, या फिर आप ज़हनी तौर पर आप ड्यूटी पे हैं, आपने एक यूनिफॉर्म पहना है जिस यूनिफॉर्म की डिमांड ये है कि आपने दूसरों को महफूज बनाना है, और इन शैतानों से हमारे लोग जो हैं वो महफूज नहीं है। एक भिखारी बच्ची, एक भिखारी लड़की थाने के बाहर भीख मांग रही थी, ASI जो है वो उसको पकड़ के ले गया अंदर और उसके साथ दरिंदगी करता है, और उस वक्त थाने के अंदर एक दो लोग नहीं, बहुत बड़ी तादाद में अमला मौजूद था, सब सोए हुए थे। और हमारा जो थाना कल्चर है वो बिल्कुल ऐसा नहीं है कि कोई जी महल है थाना और बहुत बड़ा बादशाह सलामत का महल है, SHO को नहीं पता चला, या फिर जो वहाँ पर जो कांस्टेबल है गेट पे बैठा हुआ बंदा है किसी को पता ही नहीं चला। ASI साहब आए, सबकी आंखों पे पट्टी बांधी, वो उस लड़की को ले गए, किसी ने आवाज़ नहीं सुनी कुछ। इट मीन्स कि ये सारे बेनिफिशरी, इन सब ने आंखें बंद की हुई हैं, और उस थाने में पता नहीं क्या क्या होता होगा, और बाकी थानों में पता नहीं क्या क्या हो रहा है। अब ये सारा मामला जी आ गया है सामने, गाज़ियाबाद थाना, और 78 लोग हैं, 78 के 78 जो वहाँ पर मुलाजमीन थे उनको मुअत्तल कर दिया गया है। मुअत्तल करने से कुछ नहीं होगा, DIG फैसल कामरान साहब ने ये जो है वो इन्वेस्टिगेट किया है, और 78 के 78 लोगों को उन्होंने उड़ा दिया है, मुअत्तल कर दिया है। बहुत अच्छा कदम है, लेकिन मुअत्तली से कुछ नहीं होगा। आज मुअत्तल होंगे, 4 दिन के बाद, 15 दिन के बाद, 1 महीने के बाद हम किसी और कहानी पे बात कर रहे होंगे, और ये सारे के सारे जलील लोग, ये सारे के सारे घटिया लोग कहीं ना कहीं और जो है वो लोगों की, बच्चियों की इज्जतें तार तार करने के लिए मौजूद होंगे। हमारे साथ जावेद इकबाल साहब मौजूद है, सीनियर सहाफ़ी है। सर, आपको खुश आमदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ये क्या हो रहा है जावेद साहब, इन्होंने हमारी हिफाजत करनी है, ये यूनिफॉर्म पहन के भी इनको शर्म नहीं आ रही कि ये क्या कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी दुख की बात बताई है और बड़ी अफसोसनाक खबर है। अगर ये खबर होती ना राजनपुर की और उसके आखिरी सिंध के पुलिस स्टेशन की, तो चलो फिर भी गुनाह है और फिर भी जुर्म है, फिर भी थोड़ा बहुत इसमें था कि दूर दराज कानून की आंखों से, तखत से दूर, और ये उतना ही तकलीफदेह होता, ये उतना ही तकलीफदेह होता, लेकिन ये इसलिए ज़्यादा मेरे लिए तकलीफदेह है कि ये चीफ मिनिस्टर के शहर का मरकज़ी थाना है। ये मरियम नवाज शरीफ का शहर लाहौर का मरकज़ी पुलिस स्टेशन है गाज़ियाबाद,
اور ماڈل تھانہ ہے جہاں یہ واقعہ ہوا. لیں جی ماڈل تھانے کے کارنامے دیکھ لیجئے. یہ ماڈل تھانہ ہے, اس کو ماڈل ڈکلیئر کیا جا چکا ہے. دیکھیں یہ کتنے ظلم اور جبر کی بات ہے کہ ہمارے جو سادہ لو عوام ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جو پولیس اسٹیشن ہے یہ ہمارے لیے امن کی جگہ ہے, تحفظ کی جگہ ہے. ہمیں وہاں جو ہے کوئی, اگر ہم پولیس اسٹیشن کے اندر چلے جائیں گے تحفظ مل جائے گا, امن مل جائے گا, اور ہمیں کوئی ظلم نہیں کر سکے گا ہمارے اوپر. ایک درندہ جو ہے پولیس کا, پنجاب پولیس کا, لاہور پولیس کا, عمران, وہ جاتا ہے اور ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہوتی ہے اور وہ ایک معذور لڑکی جو بھیک مانگ رہی ہوتی ہے, ٹانگوں سے معذور ہے, اس کو موٹر سائیکل پر بٹھاتا ہے اور اپنے سیکنڈ فلور پہ لے جاتا ہے. سر وہ نارمل نہیں ہے, وہ ذہنی اب نارمل بچی کو لے جاتا ہے. اور جو سنتری صاحبان ہیں وہ پولیس گیٹ, 2 گیٹ ہیں اس تھانے کے, ایک جو ہے وہ مغرب اور ایک مشرق کی طرف, دونوں پہ سیکورٹی ہوتی ہے. 2 سنتری بادشاہ بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ اوپر لے جاتا ہے. ایس ایچ او اپنے کمرے میں موجود ہوتا ہے. پوری فورس جو ہے جن کی تعداد کوئی اس وقت 80 کے قریب ہے وہ موجود ہے, اور ان کی موجودگی میں تھانے کے ذرائع کہتے ہیں کہ وہاں چیخیں بھی آتی رہیں, چلاتی بھی رہی وہ معذور. اور جو ہے ہی معذور, جو ذہنی معذور, اس بیچاری نے کیا کرنا. سی سی ٹی سو رہی ہے سر. مجھے صرف یہ بتائیں کہ یہ اب تک سی سی ڈی کو ریڈ لائن کراس ہو گئی ہے, یہ مریم نواز شریف کی ریڈ لائن کراس کر دی ہے, اور کی ہے یونیفارم والوں نے. اب تک جو ہے نیفے میں پستول چل جانا چاہیے تھا. اب تک اس کو فرائی, اگر فل نہیں تو ہاف فرائی تو کر دینا چاہیے تھا. لیکن افسوس ہے کہ جس شہر میں یہ ایک معذور بچی کے ساتھ ظلم ہوا, یہاں گورنر پنجاب کا بھی دفتر ہے, یہاں وزیر اعلیٰ پنجاب بھی 3 مقامات پر بیٹھتی ہیں, یہاں چیف سیکرٹری موجود ہے, یہاں جناب والا آئی جی موجود ہے, یہاں سہیل ظفر چٹھا موجود ہیں, سی سی ڈی کا جو سربراہ وہ موجود ہے. سر کیوں پولیس مقابلہ سی سی ڈی کے ساتھ اب نہیں ہو رہا؟ کیوں ان کو نہیں پکڑے؟ مسئلہ یہ ہے پیشی پہ نہیں لے کے جا رہے؟ اس کا مطلب یہ ہوا, ان ملزمان کے ساتھ ہی ان پہ فائرنگ کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ قانون سو گیا, اور یہ صرف غریبوں کے لیے ہے, مجبوروں کے لیے ہے, اور انہوں نے لوٹنا ہے ان کو. میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ وردی میں درندے ہیں, اور درندوں کی سزا ہوتی ہے موت. اب تک جو ہے مریم نواز صاحبہ کے شہر میں یہ ہوا ہے, اب تک اس کو سبق سکھا دینا چاہیے تھا. یہ جو 78 لوگ ایس ایچ او سے معطل کیے ہیں, معطلی حال نہیں ہے میڈم, یہ پورے کنویں سے اب کتا نہیں پورا پانی نکالنا ہے, پھر جا کر یہ پاک ہوں گے. پھر میں کہوں گا, پھر ان کو حکمرانوں کو, کل وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ یہ پورا سسٹم ہی کرپٹ ہو چکا ہے, یہ کلیپس ہو چکا ہے. آپ نے خربوں روپے پولیس کا قبلہ درست کرنے پہ لگا دیے, آپ نے تھانہ کلچر تبدیل کرنے کے لیے خوبصورت عمارتیں بنا دی, یونیفارم بدل دیے, ان کی کرتوتیں نہیں بدلی, ان کے جو خیالات ہیں وہ نہیں بدلتے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پولیس میں بڑی تعداد جو ہے وہ ذہنی مزدوروں کی ہے. وہ ایسے واقعات دور دراز ہو رہے ہیں جو ہمارے کیمرے کی نظر سے اوجھل ہو جاتے ہیں. تو جیسے ان کا آپ ان کا ہر 6 مہینے بعد فزیکل ٹیسٹ کرواتے ہیں نا, اب ان کا مینٹلی ٹیسٹ کروانا ہوگا. فزیکل ٹیسٹ کہاں ہوتا ہے؟ اتنی بڑی بڑی توندیں نکلی ہوئی ہیں. جی توندیں نکلی ہوئی ہیں, فارمیلٹی تو پوری ہوتی ہے نا. یہ ذہنی, آپ کی پولیس میں اس واقعہ نے ثابت کر دیا کہ ذہنی معذور بھی موجود ہیں, ذہنی درندے بھی موجود ہیں, شیطان بھی موجود ہیں, مردود بھی موجود ہیں, اور ظالم اور عزتیں بچیوں کی لوٹنے والے بھی موجود ہیں. جاوید صاحب ان کو نشان عبرت بنائیں گی میڈم, تو پھر جا کر یہ مسئلہ حل ہوگا. جاوید صاحب میرا خیال ہے کہ سی ایم صاحبہ کو آنا چاہیے اور اس پہ پوائنٹ آف ویو دینا چاہیے, اور ان لوگوں کو ایک بار تو جو ہے نا وہ کہتے ہیں نا کیفرے کردار تک پہنچائے اور ان کو مثال بنا دیں. جی کون سا ایسا گناہ ہے, کون سا ایسا جرم ہے جو آپ کی پولیس نے نہیں کیا؟ انہوں نے اغوا برائے تاوان نہیں کیے, انہوں نے لوگوں کو نہیں اٹھایا, انہوں نے غیر قانونی طور پر لوگوں کو تھانوں میں رکھ کر مارا نہیں ہے, انہوں نے غیر قانونی طور پر ٹارچر سیل نہیں بنائے. کون سا ایسا جرم ہے جو کہ پولیس نے نہیں کیا؟ اب عزت محفوظ نہیں ہے, اور وہ بھی تھانوں کے اندر.
یعنی آپ کے تھانے جو ہے وہ ایک طرح کے توبہ میری استغفار میں کیا منہ سے نکالوں کہ اب وہ محفوظ نہیں ہے، وہاں پہ ان لوگوں نے درندگیاں اور اپنا جو ہے وہ عیاشی کے اڈے بنا لیے ہیں. پہلے تو یہ دوسروں کے قبا خانوں میں جاتے تھے نا، وہاں پہ ناچتے تھے، یونیفارم پچھلے دنوں ویڈیو بھی آئی تھی، اب انہوں نے تھانوں کو بھی بنا لیا. بہت بڑا کویسچن مارک ہے جو یعنی آپ نے کوئی یہ جرم بات نہیں کر دی جو ہے اس پنجاب پولیس نے نہیں کہ کیا. پولیس اسٹیشن اس سے تو لگتا یہ ہے کہ عیاشی کا اڈا بن گیا ہے ان کے لیے، اور وردی میں لوگوں کی بچیوں کی عزتیں تار تار کی جا رہی ہیں. تو پھر یہ لوگ جائیں گے کہاں سے انصاف مانگیں گے، کہاں سے تحفظ مانگیں گے، کہاں سے امن مانگیں گے، کہاں جائیں یہ لوگ؟ یہ پولیس ریفارمز ہیں جو ہم لائے ہیں. یہ جو پولیس ریفارمز ہیں یہ یہاں تک میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ یہ ریفارم تو نظر نہیں آ رہی، یہ تو تنزلی ہوئی ہے، یہ تو تباہی آئی ہے کہ چلو پولیس کو 2 حصوں میں تقسیم کیا. اس سے پہلے چلو کچھ ساجر ناظر ایسا کوئی واقعہ نظر آتا تھا، لیکن کہ باہر وہ جا کے جیسے آپ نے کہا کہ انہوں نے کوٹھی خانوں پہ جاتے تھے، انہوں نے کعبہ خانے بنائے ہوئے تھے، ٹارچر سیل بنائے ہوئے تھے. اب تو یہ مزدور بچیاں ان درندوں سے میڈم مزدور بچیاں جو ہیں وہ محفوظ نہیں رہی، ان کی عزتیں محفوظ نہیں رہی. اب مریم نواز صاحبہ کو اس وقت تک پریس کانفرنس کر دینی چاہیے تھی، چونکہ ان کے جو تخت ہے 78 کے 78 لوگ لائن میں رکھ کے ٹانگے میں ہونا، یہ ٹانگ دینا چاہیے تھا. ایسے تو کیا کرتا تھا وہ جو مین سیکورٹی والے تھے سنتری بادشاہ دونوں گٹمب تھے، وہ کیا کرتے تھے؟ یہ معطلی اس کا حل نہیں ہے، کوئی بڑی سزا تجویز کرنا ہوگی جو سی سی ڈی کرتی ہے نا عام ملزموں کے ساتھ. اور وہاں پہ تو رپورٹس آتی ہیں کہ جناب والا جیلوں سے نکال کر ایسے کیسز میں پار کیا جاتا ہے. تو یہ تو درندہ جو ہے حوالات میں سامنے ہے، اس کو تو اب تک نشان عبرت بنا دینا چاہیے. نہ ان کو ابھی تک جو ہے وہ کوئی ان کا ساتھی چھڑانے آیا ہے، نہ کسی ان کے ساتھی نے جو ہے وہ آ کر پولیس نے فائرنگ کی ہے، نہ پولیس نے جوابی فائرنگ، یعنی کوئی پولیس مقابلہ ہو ہی نہیں رہا. اب اپنے گھر کی بات ہے اس لیے، اور اپنے گھر کی بات ہے نا، جب اپنے گھر کی بات آتی ہے تو پھر خاموشی اور پردہ ڈال دیا جاتا ہے اس پہ. کچھ ایسے ہوا. آپ مجھے یہ بتائیں، یہ جو پچھلے دنوں اتنا بڑا واقعہ ہوا تھا چکوال والا یا وہ چکوال کے بعد لاہور میں جو ہوا تھا فارنر لڑکیاں جو آئی تھیں، اس کیس کا کیا بنا؟ چلا جلا اسحاق ڈار صاحب کے نواسے کی بات کر جی میں وہ کیا بنا؟ دفن ہو گیا وہ کیس. اب مسئلہ یہ ہے کہ ظالموں اگر چلو وہ تو اب طاقتور تھے، یہ تو ایک غریب کی بچی ہے، وہ ظالموں یہ مزدور کی بچی ہے، اس کا باپ بھی مزدور ہے، اس کی ماں بھی مزدور ہے، اس کی ماں بھی بیکارن ہے، اس کا باپ بھی بیکاری ہے، یہ بچی بھی بیکاری ہے، مانگ کے گھر چلاتی ہے. وہ ظالموں اس کو تو انصاف دے دو، اب تک تو انصاف ہو جانا چاہیے لیکن تھا. جاوید صاحب یہ پہلا واقعہ نہیں ہے وہاں پہ. یہ جو 78 کے 78 لوگ ہیں نا، یہ پتہ نہیں کیا کیا کرتوتیں کرتے رہے ہیں اس تھانے میں، اور یہ اب واقعہ سامنے آ گیا ہے. پتہ نہیں کون کس کو وہاں لے جاتا رہا ہے اور وہاں پر کیا کیا ہوتا رہا ہے. کسی کی جرت نہیں ہے کہ وہاں تھانوں میں اس طرح کی حرکتیں کریں. اٹ مینس کہ یہ روایت بن چکی ہے. جی وہاں پہ ایک پوری لائن ہے، آپ نے ایس ایچ او تک کو معطل کر کے عوام کے جذبات ٹھنڈے کر دیے. معطل ہونا کیا ہوتا ہے؟ معطلی کوئی سزانی تنخواہ پوری ملتی ہے، حاضر لگتے تھے. اب دیکھیں اس کے اوپر ڈی ایس پی ہے جس نگرانی کرنی ہے، ایس پی او ہر رہا ہے اس نے کرنی ہے، اس کے پوچھتے ایس پی ہے، پھر ایس ایس پی ہے، پھر ڈی اے جی آپریشن صاحب ہیں. تو وہ ان کی صلح تو ہوگی، کل مبارک ہو ڈی اے جی صاحب کو میڈیا سے صلح ہو گئی، لیکن یہ پوری ایک چین ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے وہ فیلئر ہے پولیس پورے سسٹم کا فیلئر ہے. اور یہ واقعہ منہ پہ تماچا ہے حکومت کے بھی، پولیس کے بھی، سی سی ڈی کے بھی، اور اس شہر کے حکمرانوں کے منہ پہ بھی تماچا ہے. مجھے جاوید صاحب ایک بات بتائیے، ان کے مزاج پہ ذرا سی بات ناگوار گزرتی ہے، ایک فون آتا ہے اور اینکر سکرین سے غائب ہو جاتا ہے. جی ذرا سی بات ہوتی ہے، وہ اتنا بڑا معاملہ نہیں ہوتا، اور ان کو صرف معطل کیا جا رہا ہے. ان کی نوکریاں بھی نہیں جا رہی. ہٹائیں نا ان کو نوکریوں پہ، ان کو رلنے دیں، دیہڑیاں لگانے دیں، ان کو باہر جانے دیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو معطلی ہے یہ کوئی حل نہیں ہے. اب تک ان سب کو گھروں کو بھیج دینا چاہیے تھا اور کٹارے میں کھڑا کر دینا چاہیے تھا. میں تو یہ کہوں گا کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بھی ایک خاتون ہیں، بہت قانون دان ہیں، خدا ترس ہیں، جسٹس عائشہ صاحبہ. ان کو اگر یہ پولیس اپنے پیٹی بھائی کو بچا رہی ہے تو ان کو میدان میں آنا چاہیے، ان کو سو موٹو لینا چاہیے. اگر پولیس اپنے پیٹی بند بھائیوں کو گھر نہیں بھیج رہی، چیف منسٹر سے بھی یہ پوچھنا نا، چیف منسٹر سے پوچھنا ہے کہ آپ کی جو ریڈ لائن خواتین تھیں
یہ معذور بچی یہ آپ کے تخت کو لے ڈوبے گی. آپ اس اپنی ریڈ لائن جو آپ کی پولیس سرکاری درندوں نے کراس کی ہے تو اس کو انصاف دلائیں, میدان میں آئیں, اس علاقے میں جائیں, وہاں بیٹھیں, ان پولیس والوں کی تمام کی وردیاں اتاریں, ان کی انکوائریاں کریں, ان کے ذہنی ٹیسٹ کروائیں کہ یہ جو ظالم مردود قسم کے لوگ تھانوں میں بیٹھے ہیں. جاوید صاحب اڑا لیا پولیس کو, ہم نے غلط کیا, درندگی کر دی, انہوں نے گھٹیا پن کیا اور ان کو اتنی بڑی سزا ملنی چاہیے, لیکن اس وقت جو ہے وہ سارا احمد صاحبہ کہاں پہ ہیں؟ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی جو ہے وہ ہیڈ ہیں, بچوں کو پروٹیکشن دینا ہے, ہمارا چائلڈ لیبر ڈپارٹمنٹ ہے وہ کہاں پہ سویا ہوا ہے؟ بچے ہیں, بچیاں ہیں, خواتین ہیں, ویمن امپاورمنٹ کی جو ہنا پرویز ملک صاحبہ وہ کہاں پر ہے؟ ہنا پرویز بٹ ہے شاید ان کا نام, وہ سب کہاں پہ ہیں جو ویمن امپاورمنٹ کی بات کرتی ہیں؟ بھکاری بھیک مانگ رہے ہیں, سڑکوں پہ پھر رہے ہیں, خواتین, بچے, چائلڈ لیبر, سارے ڈپارٹمنٹ سو رہے ہیں. سر یہ بھی اتنے ہی قصوروار ہیں. دیکھیں اب یہ سارے ایکٹیو ہو جائیں گے, اب یہ پریس کانفرنسز کریں گے, اس بچی کے گھر پہ چلے جائیں گے چند گھنٹوں کے لیے. کچھ پیسے دیں گے. اب سائرہ احمد کی آپ نے بات کی ہے, چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی بات کی ہے, بہت بڑی یہ آپ نے بات کر دی ہے. شروع کر دیں گے 4 دن بعد ان کو پھر چھوڑ دیں گے. وہ کئی سالوں سے چیئرپرسن ہیں اس ادارے کی, ان کی ذمہ داری ہے, ان کے پاس قانون موجود ہے, ان کے پاس ایس او پیز موجود ہیں. وہ یہ بچی تھی, مزدور جو سڑکوں پہ بھیک مانگتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ سائرہ صاحب ابھی اپنا رول ادا نہیں کر رہی, ہنا پرویز جو ہیں وہ بھی اپنا رول ادا نہیں کر رہی. جب ایسا کوئی واقعہ رونما ہو جاتا ہے وہ چلے جاتی ہیں. ڈپارٹمنٹ جس کی ذمہ داری ہے اس نے چائلڈ لیبر کو کنٹرول کرنا ہے نا. یہ کوئی کام نہیں ہو رہا, صرف نمبر بناؤ مہم چل رہی ہے. اور میں پھر کہوں گا کہ مریم نواز شریف صاحبہ ٹاپک ایسا ہے کہ میں خود بڑا دکھی ہوں. میرا خیال ہے کہ آج تک آپ میرے ساتھ پروگرام کر رہے ہیں, اتنی تکلیف میں آپ نے مجھے پہلی بار دیکھا ہوگا. پروڈیوسر صاحب مسلسل کہی جا رہے ہیں پروگرام ختم کر دیں. خیر جتنی بات کی جا سکے اور جتنا میں وہ الفاظ نہیں بولنا چاہتی جو میں جاوید صاحب کو منع کرتی ہوں کہ میرے پروگرام میں بیٹھ کے مت بولیں کسی کے بارے میں بھی, لیکن یقین جانے میں بولوں یا نہ بولوں لیکن میرے دل سے نکل رہی ہیں. اور یہ جو دل سے نکلنے والی آہیں ہوتی ہیں نا, یہ یقین جانیے عرش ہلا دیتی ہیں. مجھے اجازت دیجیے, کل کے پروگرام میں ملتے ہیں. اللہ نگہبان.